Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Dear students, my name is Abdul Latif. I am your computer science teacher. Microsoft Word को स्टार्ट करते हैं. इसके आइकॉन के ऊपर हम डबल क्लिक करते हैं और इसके बाद हम ब्लैंक डॉक्यूमेंट को ओपन करते हैं. लास्ट टाइम हम इंसर्ट टेप को पढ़ रहे थे और इंसर्ट टेप के अंदर जो रिबन में ऑप्शंस हमने कवर किए थे उसमें पिक्चर था और उसके साथ शेप्स थे. आज जो है हम इसी इंसर्ट टेप के अंदर जो है हेडर एंड फुटर किस तरह से डालते हैं किसी लेटर पैड पे. तो लेटर पैड पे हेडर या फुटर जो है जो हर पेज के ऊपर टाइटल पे दिया हुआ होता है तो वो उसका हेडर होता है. इसी तरह से हर पेज के नीचे जो है रिपीट होता है. जिस तरह से नंबर लिखे हुए थे पेज नंबर 1 और दूसरी पेज पे पेज नंबर 2, 3, ये आपके फुटर कहलाते हैं. तो हम इंसर्ट करते हैं हेडर और फुटर को. हेडर इंसर्ट टेप के अंदर जब हम इंसर्ट टेप को जब ओपन करते हैं इसके अंदर जो रिबन ओपन होती है उसमें अगर आप देखें तो ये आपके पास ऑप्शन मौजूद होते हैं हेडर और फुटर के. यहाँ पे हेडर आपके पास मौजूद है और हम हेडर यहाँ से इंसर्ट करते हैं. अब हेडर के लिए हमारे पास बहुत सारे स्टाइल्स हैं कि आप किस तरह से हेडर जो है इंसर्ट कर सकते हैं. हेडर एक ये है कि आपको मोस्ट लेफ्ट साइड पे आपको हेडर मिल रहा है. इसी तरह से अगर आप देखें तो ये आपके पास 3 कॉलम्स में हेडर मिल रहा है. एक आपका लेफ्ट, सेंटर और इसी तरह से राइट साइड पे आपको हेडर मिलता है. तो हम जो है फर्स्ट ब्लैंक जो है इसमें फर्स्ट लेफ्ट साइड वाला हेडर को इंसर्ट करते हैं. जैसे ही हमने हेडर इंसर्ट किया है तो यहाँ पे देखें कि एक जो वो पेज का अपर एरिया है उसके ऊपर जो कुछ लिखा जाएगा वो हेडर के अंदर आ जाता है. इसी तरह से यहाँ पे देखें कि ये हेडर इंसर्ट हुआ है, अभी आपने लिखा नहीं है. इसी तरह से इस पेज के बिल्कुल डाउनवर्ड आ जाए तो हम देखें तो यहाँ पे फुटर आपको मुयस्सर है जो आपके इस पेज के निचली साइड पे आपको दिया जाता है. ये ऑप्शंस आपको मिले हैं अभी. तो यहाँ पे हम इंसर्ट कर लेते हैं. यहाँ लिखा हुआ है टाइप हियर, इसे सिलेक्ट करते हैं और इसके बाद हम इसे लिख लेते हैं चैप्टर नंबर 1. अब चैप्टर नंबर 1 जो है ये हमारा हेडर है और इसी तरह से हम बाहर डबल क्लिक करते हैं तो हेडर आपका ऊपर आ चुका है. इसी तरह से देखें फुटर में कुछ भी नहीं है. अब ये किस तरह से आपको पता चले कि ये हेडर है. जैसे ही हम इसके पेज से दूसरे पेज पे आ जाते हैं डॉक्यूमेंट के तो दूसरे पेज पे भी जैसे ही आप आ जाएंगे तो ये खुद ब खुद ही लिखा हुआ नजर आता है आपको कि ये चैप्टर नंबर 1 है. तो पेज पहले पे भी चैप्टर हेडर वंस इंसर्ट करना है आपने. उसके बाद हर पेज के ऊपर आपको हेडर वही जो आपने इंसर्ट किया हुआ है वो हेडर आपको मिलेगा. तो सेकंड पेज पे भी देखें चैप्टर 1 है और इसी तरह से पहले पेज पे पेज नंबर 1 के ऊपर भी आपको यही चैप्टर 1 लिखा हुआ नजर आ रहा है. अब इस पेज के ऊपर हमने हेडर इंसर्ट कर लिया है. हेडर के बाद हम इसी पेज के ऊपर फुटर इंसर्ट करते हैं जो कि पेज की निचली साइड पे आपको शो किया जाता है. अब फुटर पे क्लिक करते हैं इंसर्ट करने के लिए. तो फुटर ये कह रहा है कि जी फुटर क्या आप लेफ्ट साइड पे देना चाहते हैं. फुटर के लिए वही ऑप्शन से जो है जैसे हेडर के लिए आए गए थे. तो यहाँ पे देखें 3 जो है आप फुटर डाल सकते हैं. इसी तरह से डिफरेंट स्टाइल्स आपको जिस तरह से आप इसे स्क्रॉल करते रहेंगे नीचे आप आते जाएंगे आपको ये फुटर के स्टाइल मिलते रहेंगे. आप ये फुटर देना चाहते हैं तो एक लाइन आ जाएगी. इसके साथ साथ आपके पास ये टेक्स्ट के लिए ऑप्शन है. इसी तरह से आपके पास नंबर्स का ऑप्शन. इंसर्ट करते हैं पेज नंबर टेप के अंदर मौजूद है. यहाँ से हम पेज नंबर इंसर्ट करेंगे. ये आपके पास पेज नंबर जो है आप जिस तरह से अगर आप अपनी मर्जी से करंट पोजीशन ये आप बता रहे हैं इस पोजीशन के ऊपर जो है आपको ये पेज. अब इसके अंदर कुछ टेक्स्ट हम इंसर्ट करके देखते हैं. टेक्स्ट लिखने के लिए थोड़ा सा टाइम चाहिए होगा लेकिन हम कहीं से कॉपी करके यहाँ पे टेक्स्ट पेस्ट करना चाहते हैं. ये देखें हम एक टेक्स्ट है. आप कम से कम 2 पेजेस के लिए हम इस टेक्स्ट लेते हैं जो 2 पेजेस तक आ सके और उसके बाद हम इसे देखते हैं कि वो किस तरह से नजर आता है.
یہ یہاں تک ہم اسے کاپی کر لیتے ہیں اور اس کے بعد ہم اس ڈاکیومنٹ کے اندر جہاں پہ ہم نے پیج ہیڈر اور فوٹر انسرٹ کیا ہے اس میں اس ٹیکسٹ کو کاپی کر لیتے ہیں. اب اگر دیکھیں تو آپ کا یہ ٹیکسٹ جو ہے وہ کاپی ہو چکا ہے. پہلے دیکھیں یہاں پہ فوٹر سے اوپر سارا ٹیکسٹ لکھا ہوا ہے, اسی طرح سے باقی جو ٹیکسٹ ہے وہ سیکنڈ پیج کے اوپر لکھا ہوا ہے. اور آپ کا ہیڈ فوٹر جو ہے اب دیکھیں یہاں پہ یہ 2 پیجز پہ ہمارا ٹیکسٹ آ چکا ہے. تو ہم نے انسرٹ کر کے دیکھا ہیڈر کو اور ہم نے انسرٹ کر کے دیکھا فوٹر کو بھی. اب ہیڈر اور فوٹر کی تھوڑی سی فارمیٹ کر لیتے ہیں دوبارہ. اس ہیڈر کو ہم سلیکٹ کرتے ہیں, یہاں پہ ہم اس کے اوپر ایرو کو رکھ کے ڈبل کلک کریں گے تو ہیڈر جو ہے آپ کو ڈارک اپیئر ہو جائے گا. یہاں پہ ہم اس ہیڈر کو اگر چینج کرنا چاہتے ہیں تو ہیڈر جو ہے چینج کر سکتے ہیں. چیپٹر 1 کی جگہ جو ہے چیپٹر 1 بھی لکھتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ہم آگے اس میں کچھ ٹیکسٹ انسرٹ کر دیتے ہیں. یہ ہم ٹیکسٹ انسرٹ کرتے ہیں, انٹروڈکشن ٹو کمپیوٹرز. یہ آپ کا ہیڈر ہم نے دے دیا اور ہم اس پورے ہیڈر کو سلیکٹ کرتے ہیں, ہوم ٹیب میں جاتے ہیں, اس کی فارمیٹ کرتے ہیں, فارمیٹنگ کرتے ہیں, اس ٹیکسٹ کو تھوڑا سا بڑا کرتے ہیں, اس ٹیکسٹ کو بولڈ کر لیتے ہیں اور اسی طرح سے اس ٹیکسٹ کے اوپر یہ فارمیٹنگ اپلائی کرنے کے بعد ہم اس میں سے باہر آ جاتے ہیں. ہم یہاں پہ ڈبل کلک کرتے ہیں. اب دیکھیں آپ کا ہیڈر جو ہے وہ فارمیٹ آپ نے اپلائی کی, وہی فارمیٹ آپ کے اس ہیڈر پہ میسر ہے. اسی طرح سے ہم اس کے فوٹر پہ دیکھتے ہیں تو فوٹر پہ ہم نے جو ہے یہ ہم اسے ڈیلیٹ کر دیتے ہیں اور اس کے بعد ہم آگے جو ہے اس کے سامنے پیج نمبر لکھنا چاہتے ہیں تو ہم یہاں پہ آ جاتے ہیں, لکھتے ہیں پیج نمبر اور اس کے بعد یہ آپ کا پیج. ہم اس پورے فوٹر کو سلیکٹ کرتے ہیں اور اسے ہوم ٹیب میں جانے کے بعد بولڈ کر لیتے ہیں اور اس کو تھوڑا سا اس کا سائز بھی بڑھا دیتے ہیں. اب دیکھیں آپ کے پاس جو فوٹر ہے اس کے سامنے ہم نے پیج نمبر 1 اور اسی طرح سے اگر سیکنڈ پیج پہ آئیں تو پیج نمبر 2 اسی طرح سے آپ کے پاس اویلیبل ہے. ہیڈر اور فوٹر ہم نے انسرٹ کر لیے ہیں. اب جو ہے ہم پرنٹ آؤٹ جب کرتے ہیں اس سے پہلے ہم اس کے پرنٹ پریویو دیکھ لیتے ہیں کہ یہ کس طرح سے پیج جو ہے ہمیں ہیڈر اور فوٹر جو ہے اس پیج کے اوپر شو ہوتے ہیں. اس کے لیے ہم سب سے پہلے فائل ٹیب کے اوپر جیسے ہی کلک کریں گے تو فائل ٹیب میں جو آپشنس ہیں آپ کے یہاں پہ آپ کے پاس آپشن موجود ہے پرنٹ کا. پرنٹ کے آپشن کو جیسے سلیکٹ کریں گے تو ہمارے پاس یہ پرنٹ پریویو آ جاتا ہے. پرنٹ آؤٹ ہونے سے پہلے جو آپ کے پاس ویو آئے گا اسے ہم پرنٹ پریویو کہتے ہیں. اب 2 پیجز ہمارے پاس اویلیبل تھے ڈاکیومنٹ کے اور اسی ڈاکیومنٹ کے دونوں پیجز جو ہے آپ کے سامنے ہیں جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ہیڈر جو ہے کس طرح سے دیا ہوا ہے اور اسی طرح سے فوٹر آپ کے پاس جو ہے وہ کس طرح سے دیا ہوا ہے. تو یہ آپ کا پرنٹ جو پیج کے اوپر پرنٹ ہو کے آئے گا وہ ایز اٹ از ہوگا. تو یہاں پہ جو ہے ہم نے آج جو ہے سیکھا کہ ہاؤ ٹو انسرٹ ہیڈر اینڈ ہاؤ ٹو انسرٹ اے فوٹر. ہیڈر اور فوٹر ہم نے انسرٹ کر کے دیکھے ہیں. جو ہے امید کرتا ہوں کہ یہ آج کا لیکچر جو ہے آپ لوگوں کے لیے بہت ہی فائدے مند رہا ہوگا اور آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ڈیجی سندھ آپ کا اپنا چینل ہے, اسے سبسکرائب کریں, لائک کریں اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے بیل آئیکن کو دبائیں کہ نیو سے نیو ویڈیو جو ہے بر وقت آپ لوگوں کے پاس میسر ہو سکے. اگلے لیکچر تک کے لیے تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.